बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सलामती है उन आँखों पर जो हिदायत पर नज़रें जमाए बैठी हैं, उन कानों पर जो ज़िक्र खैर के मुंतज़िर रहते हैं, और उन कदमों पर जो हिदायत की राह पर गामज़न है। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। सबसे पहले सेशन स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। और आज के सेशन का जो टॉपिक हमने डिसाइड किया दैट इज़ ज़ोडिएक साइंस। ज़ोडिएक साइंस के अंदर आपके हॉरोस्कोप्स आ जाते हैं, ज़ोडिएक साइंस के अंदर आपके स्टार्स आ जाते हैं, ज़ोडिएक साइंस के अंदर आपकी न्यूमरोलॉजी के कॉन्सेप्ट्स आ जाते हैं। वो इंशाल्लाह हम डिस्कस करेंगे। अच्छा, यहाँ पे एक चीज़ मैं इस सेशन में डिस्कस करना चाहता हूँ। वो ये है कि आप लोगों ने शायद कभी सोचा हो कि मैं हमेशा सेशन को स्टार्ट करता हूँ कुरान पाक की आयत के साथ, या कुरान पाक के जो अक़वाल हैं उनके साथ, या फिर अहादीस के साथ। उसकी रीज़न क्या है? उसकी रीज़न ये है कि मैं जेनेरिक कॉन्सेप्ट्स पे बाद में आता हूँ, यानी कि दुनियावी कॉन्सेप्ट्स पे बाद पे आता हूँ। पहले मैं स्टार्ट करता हूँ हमेशा कुरान पाक से और अहादीस से। क्यों? क्योंकि हम मुसलमान हैं, और एक मुसलमान की फ़र्स्ट प्रेफरेंस हमेशा, फर्स्ट प्रायोरिटी जो है वो कुरान पाक होना चाहिए, अहादीस होनी चाहिए, ना कि दुनियावी कॉन्सेप्ट्स होने चाहिए। इट्स मोर लाइक दीन ओवर दुनिया। हमने दीन को ऊपर रखना है और दुनिया को नीचे रखना है। कभी भी दीन को दुनिया के साथ नहीं लेके आना, बल्कि दीन हमेशा हमारी टॉप प्रायोरिटी और टॉप प्रेफरेंस होनी चाहिए, और दुनिया बाद में आनी चाहिए। क्यों? क्योंकि दुनिया जो है अभी वो डगमगा रही है, लेकिन दीन वो है जो मुकम्मल ज़ाब्ता हयात है, और जो मैं हमें हर एक एस्पेक्ट ऑफ लाइफ में गाइड कर रहा है। सो टॉपिक स्टार्ट करते हैं इंशाल्लाह अभी। ठीक है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले आज का जो कॉन्सेप्ट है, जिसको हम ज़ोडिएक साइंस कहते हैं, और जो हमारे यहाँ इल्म गैब की भी बात की जाती है। हमारे यहाँ बहुत सारे एस्ट्रोलॉजिस्ट्स आपको नज़र आते हैं, बहुत सारे गैब का इल्म बताने वाले लोग नज़र आते हैं। उन सब के बारे में अल्लाह ताला का कुरान पाक में क्या फरमान है? वो जो अनरिवील्ड नॉलेज है, वो नॉलेज जो अभी अल्लाह ताला की ज़ात को ही सिर्फ मालूम है और किसी को इसका इल्म नहीं है, उसके बारे में अल्लाह ताला की ज़ात क्या कहती है? तो कुरान पाक की आयत है, सूरह नमल की आयत नंबर 65 है, जिसमें अल्लाह ताला की ज़ात फरमाती है कि कह दो, जो लोग आसमानों और ज़मीन में हैं खुदा के सिवा गैब की बातें नहीं जानते, और ना ये जानते हैं कि कब जिंदा करके उठाए जाएंगे। यहाँ पे अल्लाह ताला की ज़ात फरमा रही है कि जो लोग भी आसमानों में हैं या ज़मीन में हैं, आसमानों से मुराद फरिश्ते हैं, और ज़मीन से मुराद मखलूक़ात हैं, यानी कि वो जो खाकी लोग हैं, यानी कि हम लोग हैं, ठीक है, या फिर जिन्नात भी आप कह सकते हैं। उनको गैब की बातों का इल्म नहीं है, और ना ये जानते हैं कि कब जिंदा करके उठाए जाएंगे। यानी कि अल्लाह ताला की ज़ात आलिमुल गुयूब है। आलिमुल गुयूब से मुराद कि वो ज़ात जिसको तमाम गैब का इल्म है, तमाम बातों का इल्म है, चाहे वो पास्ट की हैं, चाहे वो प्रेजेंट की हैं, चाहे वो फ्यूचर की हैं। तो जो लोग हमारे यहाँ ये कॉन्सेप्ट्स लेके आते हैं कि हमें फ्यूचर का प्रेडिक्ट करते हैं, फ्यूचर के बारे में पता है, उनको कुछ भी इल्म नहीं है। इल्म सिर्फ और सिर्फ खुदा की ज़ात को है। तो अल्लाह ताला की ज़ात को ये भी पता है कि हम कब ज़िंदा करके उठाए जाएंगे। सो सबसे पहले तो ये वाली एक आयत मैं प्रेजेंट करना चाहता था आपके सामने। दूसरी आयत सूरह मायदा की है, आयत नंबर 90, जिसमें अल्लाह ताला की ज़ात फरमा रही है ईमान वालों से, यानी कि मुसलमानों से, यानी कि मोमिनों से, ऐ ईमान वालों, बेशक शराब और जुआ और इबादत के लिए नस्ब किए गए बुत और किस्मत मालूम करने वाले फ़आल के तीर, दोबारा मैं रिपीट कर रहा हूँ, किस्मत मालूम करने वाले फ़आल के तीर सब नापाक शैतानी काम है। सो तुम इनसे कुलियतन परहेज करो ताकि तुम फलाह पा जाओ। अब खुदा पाक की ज़ात इसमें ये चीज़ बयान फरमा रही है ईमान वालों के लिए कि बेशक शराब और जुआ ये तो है ही नापाक काम, ठीक है। इबादत में इन चीज़ों का कोई अमल दखल नहीं है, यानी कि वो बंदा जो शराब पीता है और जुआ खेलता है उसका, और जो इबादत के लिए बुत नस्ब करते हैं, यानी कि जो पेगन्स थे, मक्का के जो बुत परस्त लोग थे, और आज भी, यानी कि जिस तरह आपको नज़र आता है हिंदू नज़र आते हैं, इसके अलावा बुद्धिस्ट नज़र आते हैं, तो ये बुत परस्त लोग हैं इनका। और किस्मत मालूम करने वाले फ़आल की तीर, यानी कि वो लोग जो फ़आल निकलवाते हैं, यानी कि वो लोग जो किस्मत का हाल जानने के लिए किसी के पास जाते हैं और कहते हैं कि हमने किस्मत का हाल मालूम करना है कि हमारे फ्यूचर में क्या होगा, प्रिडिक्शंस, या फिर स्पॉइलर कहते हैं। स्पॉइलर और प्रिडिक्शन में फ़र्क होता है। स्पॉइलर वो चीज़ होती है जो कि एक बंदा बताता है और वो मिनो अन वैसी ही आगे फ्यूचर में होती है। लेकिन प्रिडिक्शन क्या होती है? जिसको हम तीर तुक्का कहते हैं, कि किसी बंदे ने कुछ कह दिया और वो उसका गेस, वो फ्लूक बाय चांस लग गया, तो दैट इज आप कहेंगे उसको हम प्रिडिक्शन, ठीक है। तो ये जो प्रिडिक्शंस या स्पॉइलर लेने जाते हैं, यानी कि फ्यूचर का हाल पता करवाने जाते हैं, फ्यूचर का इल्म लेने जाते हैं किसी बंदे के पास, तो ये सब नापाक काम है, यानी कि ये शैतानी काम है। ये शैतान के सब टैक्टिक्स एंड टेक्निक्स हैं, ये शैतान के पैंतरे हैं इंसानियत को और मुसलमानों को अल्लाह ताला की राह से भटकाने के लिए। सो तुम इनसे कुलियतन परहेज करो ताकि तुम फलाह पा जाओ। अल्लाह ताला की ज़ात कह रही है कि अगर तुम कामयाबी हासिल करना चाहते हो, अगर तुम फलाह पाना चाहते हो, अगर तुम मेरे मुकर्रब लोगों में बनना चाहते हो, मेरे करीबी परहेजगार नेक लोगों में बनना चाहते हो, आना चाहते हो, तो तुम क्या करो कि इन कामों से परहेज करो।
ٹھیک ہے، اب یہاں پہ اللہ تعالیٰ کی ذات نے اتنے کلیئر الفاظ میں، اتنے واضح الفاظ میں یہ چیزیں ہمیں قرآن پاک سے بتا دی ہیں کہ غیب کا علم جاننا، ٹھیک ہے، قسمت کا حال معلوم کرنا، یہ سب شیطانی کام ہے، ناپاک کام ہے، ان سے اہل ایمان کو، مسلمانوں کو، مومنوں کو بچنا چاہیے۔ آگے احادیث سے کیا ثابت ہے اس ان ریویلڈ نالج کے بارے میں، یعنی کہ وہ علم جس کا ہمیں معلوم نہیں ہے؟ تو اس کے بارے میں احادیث سے یہ چیز بیان کی گئی ہے کہ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما کی اہلیہ صفیہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اہلیہ سے، اور انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے آ، روایت کی کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو شخص کسی غیب کی خبریں سنانے والے کے پاس آئے اور اس سے کسی چیز کے بارے میں پوچھے تو 40 راتوں تک اس شخص کی نماز قبول نہیں ہوتی۔ بہت ہی پروفاؤنڈ آیت ہے، بہت ہی زیادہ، سوری، بہت ہی پروفاؤنڈ حدیث ہے کہ اللہ تعالیٰ کی ذات کا اس میں ارشاد گرامی ہے، اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ ہمیں بتا رہے ہیں کہ وہ انسان جو کہ غیب کا علم حاصل کرنے کے لیے کسی بندے کے پاس جاتا ہے، غیب کی خبریں جاننے کے لیے کسی کے پاس جاتا ہے، تو اس کی 40 راتوں تک کی نماز جو ہے قبول نہیں ہے، یعنی کہ دن بھی اس میں آ جائیں گے اور راتیں بھی آ جائیں گی، یعنی کہ 40 دن تک اس انسان کی نماز قبول نہیں ہوتی۔ جو فیوچر کے بارے میں جاننے کے لیے کسی بندے کے پاس جاتا ہے اور اس کو کہتا ہے کہ مجھے فیوچر کے بارے میں بتاؤ کہ فیوچر میں کیا ہوگا، مستقبل میں کیا ہوگا، اب یہ حدیث سے آپ ثابت ہو گیا آپ کے سامنے کہ کتنا خطرناک معاملہ ہے یہ والا، کہ فیوچر کے بارے میں کسی سے جا کر پوچھنا۔ ایک اور حدیث جو مشکات کی ہے اس میں کیا لکھا ہے کہ حضرت ربیع سے بھی اسی طرح مروی ہے، نیز انہوں نے یہ اضافہ نقل کیا ہے۔ یہ ایک ڈفرینٹ حدیث ہے، میں آپ کو یہ بتانا چاہ رہا ہوں کہ یہ ایک ڈفرینٹ حدیث ہے، اس کو اوپر والی حدیث کے ساتھ انٹر لنک نہ کیجیے گا۔ تو نیز انہوں نے یہ اضافہ نقل کیا ہے کہ اللہ کی قسم، اللہ نے کسی ستارے میں نہ تو کسی کی زندگی رکھی ہے اور نہ اس کا رزق رکھا ہے اور نہ اس کی موت رکھی ہے، وہ تو اللہ پر جھوٹ باندھتے ہیں اور ستاروں کا فقط بہانہ بناتے ہیں۔ یعنی کہ وہ لوگ جو کہ میں نے ابھی آپ کو سٹارٹنگ میں بتایا کہ زوڈیک سائنس پہ ہم نے آج ڈسکس کرنا ہے، وہ لوگ جو کہتے ہیں کہ ہم آپ کو ستاروں کا حال بتا سکتے ہیں، ہم آپ کے ستارہ دیکھ کر، آپ کے سٹارز دیکھ کر، آپ کے عدد نکال کر ہم آپ کو بتا سکتے ہیں کہ آپ کی زندگی میں کیا اثرات مرتب ہوں گے، آپ کی زندگی میں کیا کیا چیزیں ہوں گی، آپ کی زندگی کیسے انفلوئنس ہوگی، آپ کی زندگی میں کیا کیا امپیکٹ پڑے گا، کیا کیا فیوچر پریڈکشنز ہم آپ کو بتا سکتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ کی ذات یہاں پہ اس حدیث میں کیا فرمایا جا رہا ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فرما رہے ہیں کہ اللہ نے کسی ستارے میں نہ تو کسی کی زندگی رکھی ہے اور نہ اس کا رزق رکھا ہے۔ مثال کے طور پہ آپ اس بندے کے پاس جاتے ہیں جو کہ ستاروں کا حال بتاتا ہے، وہ آپ کو کہتا ہے جی کہ فیوچر میں تمہارا رزق کیسے ہو جائے گا، تمہیں یہ مل جائے گا، تمہیں وہ مل جائے گا، ٹھیک ہے، تمہاری اتنی زندگی ہے، تمہاری اتنی زندگی ہے۔ تو یہاں پہ بتایا جا رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ستاروں میں، سٹارز میں کوئی ایسی چیز نہیں رکھی، کوئی ایسا فنومنا نہیں رکھا ہوا کہ وہ آپ کو آپ کی زندگی کے بارے میں بتائیں یا آپ کے رزق کے بارے میں بتائیں یا آپ کی موت کے بارے میں بتائیں۔ یہ سب کا سب یہ لوگ جھوٹ مانتے ہیں اور اللہ تعالیٰ کی ذات پر جھوٹ مانتے ہیں، ستاروں کا فقط بہانہ بناتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ کی ذات پہ جھوٹ باندھنا سب سے بڑا گناہ ہے، شرک، میں تو کہتا ہوں کہ اس کو شرک کہا گیا ہے۔ کیوں؟ کیونکہ اللہ تعالیٰ کی ذات کو سب کچھ علم ہے، آپ اگر اللہ تعالیٰ کی ذات کے ساتھ کوئی بات منسوخ کرتے ہیں تو ڈیفینیٹلی وہ شرک میں آئے گی، ڈیفینیٹلی وہ بات جھوٹ میں آئے گی، بہت بڑی تہمت اور الزام میں آئے گی۔ اب آگے چلتے ہیں، میں آپ کو انشاءاللہ یہ گائیڈ کرتا ہوں پراپر اس کے بارے میں کہ کیا چیز ہے۔ سب سے پہلے تو دو چیزیں، دو کانسیپٹس ہم نے سمجھنے ہیں، ایک ہوتی ہے ایسٹرالوجی اور ایک ہوتی ہے ایسٹرونومی۔ ایسٹرالوجی اور ایسٹرونومی میں دونوں میں فرق ہے۔ پہلے میں آپ کو ایسٹرونومی ایکسپلین کرتا ہوں وہ کیا چیز ہے۔ ایسٹرونومی بیسیکلی موومنٹس ہے، موومنٹس آف سٹارز، ٹھیک ہے۔ اللہ تعالیٰ کی ذات نے قرآن پاک میں بھی یہ چیز فرمائی ہے کہ ہم نے یہ جو پہاڑ ہیں، یہ جو سبزہ ہے، یہ جو پوری کائنات ہے اور یہ جو ستارے ہیں آسمان میں، یہ سب کے سب ہم نے اس کائنات کی آرائش کے لیے بنایا ہے، اس کو بیوٹیفائی کرنے کے لیے بنایا ہے، اس کو خوبصورت دکھانے کے لیے بنایا ہے۔ یہ جو ستارے ہیں، یہ ستارے ہمیں راستہ دکھانے کے لیے بنائے گئے ہیں، اللہ تعالیٰ کی ذات نے ان کو تخلیق کیا ہے راستہ دکھانے کے لیے۔ یہ ستارے پرانے دوروں میں لوگ ستاروں سے جو ہے اپنا راستہ ماپتے تھے کہ ہم لوگوں نے کس سائڈ پہ جانا ہے، ٹھیک ہے، تو دیٹ از ایسٹرونومی۔ لیکن ایسٹرالوجی کیا چیز ہے؟ ایسٹرالوجی ایک علم ہے باقاعدہ، لیکن اس ایسٹرالوجی کو اس چیز میں لے آنا کہ یہ ایسٹرالوجی اس سے آپ کے ذات پہ کوئی انفلوئنس ہوتا ہے، سٹارز، یہ ایسٹرالوجی بیسیکلی سٹارز کا ہی فینومینا ہے، سٹارز کی ہی اسٹڈی ہے۔ جو ایسٹرونومی ہے دیٹ از اے کمپلیٹ ہول کانسیپٹ، ایک پراپر فزیکل سائنس ہے جو کہ ایکسپیریمنٹس، آبزرویشنس سے پروف ہوتی ہے، ٹھیک ہے، وہاں پہ ڈفرینٹ ایکسپیریمنٹس اور آبزرویشنس کیے جاتے ہیں۔ لیکن ایسٹرالوجی کوئی ایسی کوئی چیز نہیں ہے کہ وہ پراپرلی پروون ہے، ٹھیک ہے۔ اس میں آپ کے پاس یہ چیزیں آ جاتی ہیں کہ لوگ یہ کہتے ہیں، جو ایسٹرالوجرز ہوتے ہیں، جو ایسٹرالوجسٹس ہوتے ہیں، وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ موومنٹس، اسٹار کی جو موومنٹس ہے، اس سے آپ کی زندگی پہ امپیکٹ
افیکٹ پڑتا ہے، آپ کی زندگی پہ اثرات مرتب ہوتے ہیں، آپ کی زندگی پہ ان سٹارز کا انفلوئنس ہوتا ہے، دیٹ از ٹوٹلی رانگ. کیوں؟ کیونکہ اسلام ان چیزوں کو ایکسیپٹ نہیں کرتا اور انڈورس نہیں کرتا. کس طرح؟ میں آپ کو آگے جنیرک کانسیپٹس بتاتا ہوں کہ کیا لوگ اسٹرالوجی میں کس طرح بلیو کرتے ہیں. اس سے پہلے میں نیومرولوجی پہ بات کرنا چاہتا ہوں. نیومرولوجی کیا چیز ہے؟ نمبرز. نمبر سے ڈفرینٹ چیزیں ڈیفائن کرنا. مثال کے طور پہ ہمارے یہاں کیا ہوتا ہے کہ 786. 786 ہمارے یہاں کیا کہا جاتا ہے کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم کا جو عدد ہے دیٹ از 786. نیومرولوجی کو عدد کہا جاتا ہے، اعداد کہا جاتا ہے. تو نیومرولوجی میں یہ چیز کہی جاتی ہے کہ 786 جو ہے، مسلمانوں کے یہاں یہ کانسیپٹ بہت ہی کامن ہے کہ 786 بسم اللہ الرحمن الرحیم ہے. حالانکہ ایسا کوئی بھی چیز اسلام سے پروف نہیں ہے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے، صحابہ نے، اہل بیت نے کتنے خط لکھے مشرکین مکہ کو اور عیسائیوں کو، ٹھیک ہے؟ ان میں، ان خطوط میں کبھی بھی بسم اللہ الرحمن الرحیم کی جگہ 786 کبھی بھی نہیں لکھا. کسی حدیث سے، کسی بھی قول سے، کسی بھی تابعین، تبع تابعین کے اقوال سے یہ چیز ثابت نہیں ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے، صحابہ نے، اہل بیت نے کبھی بھی 786 لکھا ہو. تو یہ مسلمانوں نے ایک شارٹ کٹ اپنے لیے بنا لیا کہ 786 لکھ دیتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم کی جگہ. حالانکہ میرا یہ ماننا ہے کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم لکھنا بہت بڑا ثواب کا کام ہے. کیوں؟ کیونکہ آپ پراپر لکھ رہے ہو کہ شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت رحم فرمانے والا ہے. یہ کانسیپٹ کلیئر ہے. لیکن اب اس کی جو فلپ سائڈ ہے، اپوزٹ سائڈ ہے، وہ کیا ہے؟ وہ یہ ہے کہ ہندوازم کے اندر، ہندوؤں کے مطابق، جو ہندو مانتے ہیں ان کے یہ ہے کہ 33 ملین ان کے گاڈز اور گاڈیسز تھی، ٹھیک ہے؟ یہ ان کے ایک کانسیپٹ ہے، ٹھیک ہے؟ اب ان کے یہاں کیا ہوتا ہے کہ انٹائر یونیورس جو ہے نا وہ 786 کے اندر ریوالو کرتا ہے. 786 ہندوؤں کے اکارڈنگلی اوم ہے. اوم اب ان کے ہاں جو ہے ان کا خدا کو مانتے ہیں، ٹھیک ہے؟ یا ان کے جو ڈفرینٹ ان کی ریلیجیس فگرز تھی ان کو وہ اوم مانتے ہیں، ٹھیک ہے؟ وہ 786 کو کیا کہتے ہیں؟ مثال کے طور پہ مسلمانوں کے یہاں کیا ملتا ہے جی کہ اسلام میں 786 ایک ہولی ورڈ ہے. حالانکہ اسلام نے اس کی کوئی جو ہے اس کو سپورٹ نہیں کیا، کوئی اس کو انڈورس نہیں کیا. لیکن ہمارے یہاں کچھ مسلمان ہیں جن کو تھوڑا سا علم کم ہے اور اس وجہ سے وہ 786 کو زیادہ پریفر کرتے ہیں. لیکن ہندوازم میں اوم جو ہے وہ 786 ہے. 786 کا جو ایگریگیٹ ہے دیٹ از اوم. اب یہاں پہ ہمیں یہ کانسیپٹ سمجھنے کی خاص ضرورت ہے کہ ہم کس طرح اپنے دین کو، اسلام کو، بسم اللہ الرحمن الرحیم کو ہندوازم کے مد مقابل لا رہے ہیں. اور یہ کتنی غلط چیز ہے. ہمیں یہ کانسیپٹ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ کہاں پہ وہ لوگ وہ کانسیپٹ فالو کر رہے ہیں جس کو 786 میں اوم کہا جاتا ہے، اور ہم نے اللہ تعالیٰ کی ذات کو اس کے ساتھ جوڑ دیا کہ بسم اللہ کا مطلب بھی 786 ہے اور 786 کا مطلب بھی بسم اللہ ہے. تو ہم کبھی بھی ہندوازم کو اسلام کے برابر نہیں لانا چاہیے. ٹو بی ویری آنےسٹ، ڈائریکٹلی، انڈائریکٹلی، انٹینشنلی، ان انٹینشنلی ہم لوگ ایک شرک میں پڑ رہے ہیں. یہ شرک ہے کہ جہاں پہ ہندو اپنے دین کے پلرز لے کے آ رہے ہیں، ہم بھی اسلام کو اس ایک پلیٹ فارم پہ لے آئے ہیں، اس ایک آپ کہہ لیں کہ سرفیس پہ لے آئے ہیں جہاں پہ ہم ان کے مد مقابل آ گئے ہیں. حالانکہ اسلام ہمیشہ اوپر رہے گا، اسلام ٹاپ پہ رہے گا. اسلام کبھی بھی ہندوازم کے برابر نہیں جا سکتا. تیسرا کانسیپٹ دیکھیں کہ جو اسٹانشنگ فیکٹ ہے جو میں ابھی آپ کو بتانے جا رہا ہوں کہ 786 جو ہے ایگریگیٹ ہے ہندوؤں کا لارڈ ہری کرشنا. اب ان کے ہاں جو ہری کرشنا اور ان کے جو ریلیجیس پرسنالٹیز ہیں، ریلیجیس فگرز ہیں، ان میں آپ کو یہ چیز ملتی ہے کہ وہ کبھی کہتے ہیں ہرے کرشنا، کبھی کہتے ہیں ہرے رام. اس طرح کے کانسیپٹس وہ لے کر چلتے ہیں. حالانکہ ان کانسیپٹس کا اسلام میں کوئی بھی نہیں ہے. تو یہ ہرے کرشنا یا ہرے رام جو ان کا یہ کانسیپٹ ہے، یہ ایکول کیا ہے 786 کے. 786 کا جو وہ لٹرل میننگ نکالتے ہیں وہ یہ ہے کہ ہرے کرشنا یا ہرے رام. دیٹ از ٹوٹلی رانگ. اسلام میں مسلمانوں کو ان چیزوں سے خاص بچنا چاہیے، ان عادات سے خاص بچنا چاہیے. یعنی کہ 786 سے کوئی بھی اپنا ٹیکسٹ، کوئی بھی اپنا خط، کوئی بھی اپنا پیپر نہیں سٹارٹ کرنا چاہیے. یا اگر آپ لیٹ سے ویڈنگ کا کارڈز بھیج رہے ہیں، شادی کے کارڈ بھیج رہے ہیں اور اس میں آپ 786 لکھتے ہیں، تو آپ تو بظاہر تو آپ نیکی سمجھ کے کہہ رہے ہیں کہ یار میں بسم اللہ الرحمن الرحیم لکھ رہا ہوں. لیکن اللہ تعالیٰ کے دین کے مطابق ایسا اس کا کوئی کانسیپٹ نہیں ہے. حالانکہ ہم ہندوؤں کو ایک طرح سے فالو کر رہے ہیں، ان کی کانسیپٹس کو فالو کر رہے ہیں کہ 786 کا مطلب ہرے کرشنا یا ہرے رام ہے ان کے اکارڈنگلی. اچھا، ایک اور کانسیپٹ جو فورتھ پوائنٹ ہے، لاسٹ پوائنٹ ہے، وہ یہ ہے کہ ہندوازم میں ایک اور کانسیپٹ پایا جاتا ہے کہ 786 کا مطلب تریمورتی ہے. تریمورتی میں بھی اب ان کے تین وہ ان کے بھگوان ٹائپ ہیں جو کہ وہ ریلیجیس پرسنالٹیز ہیں، ان کو وہ بڑا مانتے ہیں، برہما، وشنو اور مہیشورا. یا آپ نے ان کی انڈین موویز وغیرہ اگر دیکھی ہو تو آپ نے ان میں اس طرح کے کانسیپٹ سنے ہوتے ہیں. وشنو ہوتا ہے، برہما ہوتا ہے، مہیشورا ہوتا ہے. تو دوبارہ ہم انہی کے ایک
बॉटल के अंदर, उन्हीं के ग्लास के अंदर फॉल कर रहे हैं, कि यानी कि हम उन्हीं के कॉन्सेप्ट्स को फॉलो कर रहे हैं, और नौज बिल्ला डायरेक्टली या इनडायरेक्टली, इंटेंशनली या अनइंटेंशनली हम लोग उसी शिर्क के ज़ुमरे में जा रहे हैं। सो समझने की ज़रूरत है मुसलमानों को खास, कि हमने इन कॉन्सेप्ट्स से बचना है। ये जो न्यूमरोलॉजी के कॉन्सेप्ट हैं, और स्पेसिफिकली 786 वाला कॉन्सेप्ट जो है, इससे हमने लाजमी बचना है। अच्छा, अब आ जाएं एक बड़े इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट के ऊपर, जो हमारे यहाँ कुछ कम इलम लोग और ज़्यादातर गांव देहात के लोग जो इन चीज़ों में बड़ा बिलीव करते हैं, दैट इज़ फॉर्चून टेलिंग, आराफ, सूथ सेयर, काहिन। ये जो सूथ सेयर या फॉर्चून टेलर होते हैं, ये वो लोग होते हैं जो किस्मत का हाल बताने वाले लोग हैं। अब इनको फॉर्चून टेलर को आराफ कहा जाता है और सूथ सेयर को काहिन कहा जाता है। ये आपके माइंड के साथ, आपकी साइकी के साथ किस तरह खेलते हैं, इनका गेम प्लान क्या होता है, वो मैं आपको बताता हूँ। इस्लाम से ये चीज़ साबित है कि हम सब के साथ, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अलावा, ठीक है, हम हर एक इंसान के साथ, हर एक मुसलमान के साथ एक करीन होता है। करीन एक कहा जाता है, एक जिन होता है, जो कि अल्लाह ताला की ज़ात ने हर इंसान के साथ रखा है। जिस तरह दो फरिश्ते तो हमारे नेक अमाल लिख रहे होते हैं, लेकिन इसी तरह एक करीन जो है वो भी हमारे साथ होता है, जो क्या करता है कि इंसान को बार बार फोर्स करता है कि वो बुरे अमाल अंजाम दे, वो शर की तरफ जाए। ठीक है, अब ये अल्लाह ताला की ज़ात, आप ये शायद सोच रहे होंगे कि अल्लाह ताला की ज़ात ने अपने बंदों को इस साथ, अल्लाह तो इतनी मोहब्बत करता है, अल्लाह ताला की ज़ात ने ये करीन क्यों रखा है। अब यहाँ पे आप ये भी कॉन्सेप्ट समझे कि अल्लाह ताला की ज़ात ने ये चीज़ भी कही है कि ये दुनिया तुम्हारे लिए आजमाइश है, ये आजमाइश का घर है, तुमने यहाँ पे आजमाइश काटनी है। अल्लाह ताला की ज़ात ने कुरान पाक में ये चीज़ फरमाई है कि अगर तुम ये कहते हो कि हम ईमान ले आए, तो क्या तुम्हें क्या तुम्हें टेस्ट नहीं किया जाएगा, क्या तुम्हारी आजमाइश नहीं की जाएगी, तुम्हारी आजमाइश की जाएगी। माल से, औलाद से, वालदैन से, बहन भाइयों से, इसके अलावा शोहरत से, दौलत से, हर चीज़ से तुम्हारी आजमाइश की जाएगी। अगर तुमने ये सिर्फ कह दिया कि मैं ईमान ले आया, तो तुम्हारी आजमाइश नहीं होगी, ऐसा हरगिज़ नहीं है। तुम्हारी बिल्कुल आजमाइश होगी। तो ये करीन जो है, ये हमारे साथ आजमाइश के लिए है, और वो क्या करता है कि वो हमें बुरे कामों की तरफ लगाता है। अब आपको मैं ये कॉन्सेप्ट समझाता हूँ कि जब आप फॉर्चून टेलर्स, सूद सेयर्स, किस्मत का हाल बताने वाले और हाथ देखने वाले, लकीरें देखने वालों के पास जाते हैं, तो वो किस तरह आपको अपने ट्रैप में फंसाते हैं। इनके पास एक जिन होता है। ये जो फॉर्चून टेलर होते हैं, सूद सेयर होते हैं, ये जो काला जादू करते हैं, इनके पास एक जिन होता है, या मुतअद्दिद जिन भी हो सकते हैं, मल्टीपल जिन भी हो सकते हैं। अब इस करीन का जो हमारे साथ है, इस करीन का और उस जिन का, उनके पास जो जिन है, उनका आपस में एक कनेक्शन होता है। यानी कि वो एक दूसरे को बातें बताते हैं। किस तरह से, मैं आपको बताता हूँ। हमारा ये जो हमारे साथ जिन होता है ना, ये हमारी स्ट्रेंथ्स और वीकनेसेस के ऊपर इसकी पूरी नज़र होती है। ये कौन है? ये शैतान का ही एक कारिंदा है, शैतान का ही एक चेला है। इस्लाम हमें बताता है कि शैतान तुम्हारी रगों में, तुम्हारी नसों में ऐसे दौड़ता है जैसे खून दौड़ता है। तो अब देखें, जिस तरह शैतान हमारी नसों में खून की तरह दौड़ रहा है, तो उसे हमारी स्ट्रेंथ्स, हमारी वीकनेसेस का पता होगा। वो हमारी स्ट्रेंथ्स को तो कभी भी वायलेट नहीं करेगा, लेकिन हमारी वीकनेसेस को वो अपनी स्ट्रेंथ बनाएगा, और क्या करेगा, हमें बुरे कामों की तरफ लगाएगा। हमारा ये जो करीन है, ये वही चीज़ है। ये करीन हमारी वीकनेसेस को जानता होता है, और जब आप किसी सूद सेयर के पास जाते हैं, किसी काहिन के पास जाते हैं, तो वो अपने जिन को और इस जिन को आपस में कनेक्ट कराता है। ये वाला हमारा करीन उसको बातें बताता है, हमारी वीकनेसेस बताता है। वो जिन फिर उस सूथ सेयर को या उस किस्मत का हाल देखने वाले को बताता है कि इस बंदे की ये वीकनेसेस हैं। अब मिसाल के तौर पे आपको कोई बंदा कहता है जी कि आपके घर में तो माली हालात बहुत ख़राब चल रहे हैं। ठीक है, इस करीन ने आप बताया था, आप जो है यकीन कर लेंगे, क्यों? क्योंकि उसने बताया आपको। तो हालांकि उस जो काहिन है, उसका इसमें कोई अमल दखल नहीं है, उसको कुछ भी नहीं पता, उसके जिन ने इसको ये बात बताई है। इसी तरह आपके पास कोई बंदा है, वो आपको कहता है जी कि आपके वालदैन की तो तबीयत सुना है बड़ी ख़राब है, आपके वालिदैन की तो तबीयत बड़ी ख़राब है। आप कहेंगे इसको कैसे पता? बाबा जी बड़े पहुंचे हुए हैं। बाबा जी नहीं पहुंचे हुए वहाँ पे, आपके करीन ने बताया था दूसरे जिन को कि इसके घर में ये हालात चल रहे हैं, और हमारा ईमान डगमगा जाता है। हम क्या कहते हैं जी, बाबा जी के पास बड़ा इल्म है, बाबा जी बड़े पहुंचे हुए हैं, बाबा जी के पास गैब का इल्म है। वो बाबा जी का उसमें कोई कॉन्सेप्ट नहीं है। आप गूगल पे ये सर्च कीजिएगा करीन, इंशाल्लाह आपको ये अहादीस पे, इस पे डिफरेंट अहादीस मिल जाएंगी करीन के ऊपर। अच्छा, दूसरे कॉन्सेप्ट आ जाए। यही करीन जो होते हैं, यही जो जिन्नात होते हैं, ये आसमान में होते हैं। और शहाब साकिब का वर्ड आपने सुना होगा। जब आसमानों में कोई अल्लाह ताला के ज़ात डिफरेंट फरामीन, अल्लाह ताला के डिफरेंट अहकाम हुक्म जो है वो फरिश्तों को पहुंचाते हैं, तो ये जिन्नात भी आसमानों में कहीं ना कहीं उड़ रहे होते हैं। वो वहाँ से इन बातों को उचक लेते हैं, उन बातों को सुन लेते हैं। तो अल्लाह ताला की ज़ात को जैसे ही ये चीज़ मालूम होती है, फरिश्ते क्या करते हैं, उनके पीछे शहाब साकिब फेंकते हैं। शहाब साकिब, ये जो आप तारा टूटता हुआ देखते हैं ना, ये शहाब साकब होता है। यानी कि वो तारा, वो आग का शोला उनके पीछे लगता है, उन शैतानों के पीछे, जिसकी वजह से वो उधर से आसमान से भागते हैं, और भाग कर के आते हैं नीचे, आकर फिर
پھر یہ لوگوں کو، یہ جو جنات کا علم رکھتے ہیں اور یہ جو جادو کا علم رکھتے ہیں، ان کو بتاتے ہیں، اور پھر ہمارے لوگ، بھولے بالے لوگ کیا کرتے ہیں، مان لیتے ہیں کہ جی ان کے پاس بڑا علم ہے۔ وہ علم یا تو کرین کی طرف سے آیا ہوتا ہے، یا آسمانوں سے وہ جو اللہ تعالیٰ کی ذات نے حکم صادر کیے ہوتے ہیں ان کو وہ وہاں سے اچک لیتے ہیں۔ تو اس لیے ان کے پیچھے شاب ثاقب لگایا جاتا ہے، یہ جو تاروں کا ٹوٹنا ہے۔ تو مختلف ہمارے یہاں کانسیپٹ ہے جی، جب تارا ٹوٹتا ہے تو منت مانگنی چاہیے، اور ڈفرینٹ ایسے کانسیپٹس ہیں جو کہ اسلام کی شریعت سے کوئی ثابت نہیں ہے۔ اچھا آگے آ جائیں، ہاروسکوپ ہماری ینگ جنریشن، ہماری یوتھ کے اندر بہت کامن ہے۔ مجھے یاد ہے 2013 میں آلموسٹ فیس بک پہ ڈفرینٹ پلیٹ فارمس تھے جو آپ کو ہاروسکوپ دکھاتے تھے کہ آپ کا ہاروسکوپ ایسا ہے، آپ کا ہاروسکوپ ایسا ہے، اس میں یہ چیز ہے، اس میں یہ چیز ہے۔ ابھی بھی ہماری ینگ جنریشن میں کچھ ایسے لوگ ہیں جو ہاروسکوپ میں بہت زیادہ بلیو کرتے ہیں اور ان کو پڑھتے ہیں، حالانکہ یہ چیز بہت غلط ہے۔ کیوں؟ اس میں آپ کو بتاتا ہوں، ایک تو شرک کا زمرہ آ جائے گا اس میں، اور دوسرا ایلیمنٹ کیا آ جائے گا کہ اس کے اندر جو انفارمیشن دی ہوئی جاتی ہے نا، وہ انفارمیشن اوتھینٹک نہیں ہوتی، بلکہ وہ ویگ اور جنیرک انفارمیشن ہوتی ہے، جنرل انفارمیشن۔ کیا کہ وہ فیوچر کا حال آپ کو نہیں بتا رہے ہوتے، وہ بس اس طرح کے ورڈز یوز کی جاتی ہیں، اس طرح کی ٹرمینالوجیز یوز کی جاتی ہیں، گو ود دا فلو۔ اب ظاہری بات ہے پوری دنیا گو ود دا فلو ہی چل رہی ہے، ٹھیک ہے؟ اسی طرح کہتے ہیں جسٹ ڈو اٹ، جسٹ ڈو اٹ، کہ آج بس کر گزرو۔ تو دیٹ از نارمل، دیٹ از جنیرک، ٹھیک ہے؟ کہ ہم نے کچھ کرنا ہے تو obviously ہم آج کریں گے ہی کریں گے۔ اچھا ٹوڈے از یور چانس، اس طرح کی بات کریں گے، ٹوڈے از یور چانس، ٹھیک ہے؟ تو آج آپ کا موقع ہے، آپ کا جو بھی کام ہے، آپ جو بھی عمل، جو بھی فیل کرنا چاہتے ہو، کر گزرو، دیٹ از ٹوڈے از یور چانس۔ ڈونٹ بی شائے، ٹھیک ہے؟ شرمیلے مت بنو۔ اب ہر مسلمان کے اندر، ہر انسان کے اندر کہیں نہ کہیں شائنس، کہیں نہ کہیں شرم حیا، کہیں نہ کہیں کوئی نہ کوئی ایسا ایلیمنٹ ہوتا ہے جہاں پہ وہ تھوڑا سا شرمیلا سا ہوتا ہے۔ تو دیٹ از ویگ انفارمیشن، جنیرک انفارمیشن۔ اچھا اسی طرح وہ کہتے ہیں یو آر اے ہیپی گائے، کبھی نہ کبھی انسان کسی نہ کسی وقت تو ہیپی ہوتا ہی ہے نا، کوئی نہ کوئی تو ایسا، یہ تو نہیں نا 24 گھنٹوں میں ہر وقت، ایک ایک دن میں 1440 منٹس ہوتے ہیں، 1440 منٹس میں کوئی ایک لمحہ بھی نہیں ہوگا جس میں انسان خوش نہ ہو۔ تو یہ ایک ویگ انفارمیشن ہے، اور ہاروسکوپ لوگ پڑھتے ہیں کیوں؟ کیونکہ اس سے یہ ہوتا ہے ان کے مائنڈ میں کہ ہم اپنے فیوچر کے بارے میں جان لیں گے، ہمارا فیوچر اس طرح سے ہے، ہمارے فیوچر کی پریڈکشنز بتائیں گے، اور ہم اپنے فیوچر کو صحیح کر لیں گے۔ یہ بھی ایک شرک کے زمرے میں آ جاتا ہے ہاروسکوپس پڑھنا، اور یہ بہت کامن ہے، جو ینگ جنریشن کو اس سے خاص طور پہ بچنا چاہیے۔ دین یہ جو ہاروسکوپ کا کانسیپٹ ہے یہ چلا کہاں سے؟ اینشینٹ بیبیلونین سویلائزیشن سے، میتھولوجی میں آتا ہے یہ۔ بابل شہر، عراق میں ایک شہر ہے بابل، آپ نے ہاروت اور ماروت کا واقعہ لازمی سنا ہوگا، جو فرشتے تھے اور وہ زمین پہ آئے تھے، یہ واقعہ آپ نے لازمی سنا ہوگا۔ تو وہاں سے جادو کا ایک کانسیپٹ سٹارٹ ہوا تھا، اور وہاں سے ہی یہ کانسیپٹ، یہ ہاروسکوپ اور یہ جو ہاروسکوپ تو نہیں، یہ جو فارچون ٹیلنگ کا اور سوت سیئر کا اور جادو کا یہ جو سارا کانسیپٹ ہے، ڈارک میجک، یہ وہاں سے سٹارٹ ہوا تھا۔ اب ہمارے ہاں جو ڈفرینٹ سائنٹسٹس ہیں وہ پہلے کہتے تھے کہ 12 سٹارز ہیں، اب وہ لوگ کہتے ہیں کہ 13 سٹارز ہیں، اور 13 سٹار میں انہوں نے یہ والا 13 سٹار ڈال دیا جس کا نام ہے اوفیوکس، ٹھیک ہے؟ میں آپ کو ہمیشہ اکثر یہ چیز اپنے بھائیوں کو یہ چیز کہتا ہوں کہ سائنس جو ہے وہ ٹیسٹ اینڈ ٹرائل فیز سے گزری ہے۔ ان کا کوئی ایکسپیریمنٹ کامیاب ہو جاتا ہے تو وہ واہ واہ کرنا سٹارٹ کر جاتے ہیں، اور اگر وہ ایکسپیریمنٹ کامیاب نہیں ہوتا تو وہ چپ کر کے بیٹھ جاتے ہیں۔ سائنس ٹیسٹ اینڈ ٹرائل فیز سے گزری ہے، یہ 100% اوتھینٹک نہیں ہے۔ سائنس تو ابھی تک اس چیز پہ ریسرچ کر رہی ہے کہ ہم کسی طرح سے روح کو فزیکل فارم میں ڈیٹیکٹ کر لیں، اور وہ ابھی تک روح کو نہیں ڈیٹیکٹ کر سکے۔ ہمارا دین اسلام وہ دین ہے جو کہ مکمل ضابطۂ حیات ہے، کمپلیٹ اسپیکٹ آف لائف ہے، ہر واک آف لائف میں آپ کو گائیڈ کرتا ہے۔ ہمارا کانسیپٹ، ہمارے بلیفس جو ہیں وہ اسلام کے اوپر ہونے چاہیے، نہ کہ سائنس کے اوپر۔ ہم کیا کرتے ہیں، سائنس کو ہم لوگوں نے پرائورٹی دی ہوئی ہے اور اسلام کو پیچھے رکھا ہوا ہے، اسلام کو جو ہے ہم نے شیلف پہ رکھا ہوا ہے، جبکہ ہمیں اسلام کو ٹاپ پرائورٹی دینی چاہیے، کیونکہ اسلام نے 1400 سال پہلے جو باتیں بتائی ہیں وہ ابھی بھی ثابت ہے۔ لیکن سائنس جو ہے ابھی جا کے اس کو پتہ چلا ہے کہ ناسا والوں نے جا کے دیکھا ہے کہ چاند کے دو ٹکڑے ہوئے ہوئے ہیں، اور مختلف ایسے ایکسپیریمنٹس ہیں جو کہ اسلام نے 1400 سال پہلے بتا دیے تھے، اور وہ ابھی بھی کامیاب ہے، لیکن سائنس ابھی وہاں تک پہنچی ہے۔ تو سائنس ٹیسٹ اینڈ ٹرائل فیز سے گزری ہے، پہلے 12 سٹار تھے، ابھی 13 سٹار ہیں، اور فیوکس سٹار آ گیا جس کو کوئی ابھی تک اون ہی نہیں کرتا، ٹھیک ہے؟ تو آگے ایک اور کانسیپٹ ہے زوڈیک۔ یہ جو زوڈیک ورڈ ہے نا، یہ بیسیکلی ایک گریک میتھولوجی کا ورڈ ہے جس کا مطلب ہے کلیکشن آف اینیملز۔ اب آپ لوگ لیٹ سے آپ میں سے کوئی بندہ، خدا نہ خواستہ اگر سٹارز میں بلیو کرتا ہے اور وہ کہتا ہے میں جی اسکارپیو ہوں، میں کینسیرین ہوں، میں جیمینائی ہوں، میں ورگو ہوں، میں سیجیٹیریس ہوں، کوئی بھی سٹار ہے، ٹھیک ہے؟ تو آپ نے ہر سٹار کے اندر دیکھا ہوگا کوئی نہ کوئی اینیملز بنے ہوئے ہیں۔ یہ بیسیکلی ایک کلیکشن آف اینیملز ہے، یہ جانوروں کی ایک وہ بنچ اور ایک کلسٹر لے کر انہوں نے یہ زوڈیک سائنس بنائے ہوئے ہیں۔ اس میں کوئی حقیقت نہیں ہے، اسلام کی روح سے اس کی کوئی حقیقت نہیں ہے، ہاروسکوپس کی کوئی حقیقت نہیں ہے۔ اب ایک اور چیز میں آپ کو جو بتانا چاہتا ہوں، جب آپ کاہن کے پاس جاتے ہیں یا سوت سیئر کے پاس جاتے ہیں، یا آج سے کئی سال پہلے لوگوں نے بڑی پریڈکشنز کی تھی کہ 2012 میں قیامت آ جائے گی،
2012 में क़यामत आ जाएगी, और उस पर मूवी भी बनी थी, हॉलीवुड वालों ने मूवी भी बनाई थी। फिर कहा गया जी कि 2022 में एंड ऑफ टाइम्स होंगे, यानी कि क़यामत आ जाएगी। अब ये लोगों की प्रिडिक्शंस होती हैं, इसमें कोई हकीकत नहीं है। इस्लाम वो है जिसने आपको मुकम्मल ज़ाब्ता हयात है, और जिसने आपको बता दिया कि ये क़यामत की बड़ी निशानियाँ हैं, ये क़यामत की छोटी निशानियाँ हैं, और वो निशानियाँ आज हमारे यहाँ ज़ाहिर हो चुकी हैं। इसलिए कोशिश ये किया करें कि साइंस में और ये एस्ट्रोलॉजिस्ट्स में बिलीव ना किया करें। ये 2012 वाले वो लोग किधर गए जो कहते थे 2012 में क़यामत आ जाएगी? कहाँ है ये क़यामत? 2022 में क़यामत आ जाएगी, किधर आई ये क़यामत? सो ये सारी इनके झूठ अटकल होते हैं, सारे तीर तुक्के होते हैं, सब फ्लूक होते हैं। बाई चांस ये कोई तुक्का लगा दे, इनका ठीक लग जाए, तो हम कहते हैं जी बड़े पहुंचे हुए हैं। वेदर फोरकास्ट वालों को देख लें, मौसमियात वालों को, वो कहते हैं जी आज यहाँ पे बारिश होगी। वो हवाओं का रुख देख के और बादलों को देख के कहते हैं कि यहाँ पे बारिश होगी, हालांकि कभी कभी बारिश नहीं भी होती। तो ये सारी एक प्रिडिक्शंस होती हैं, इनमें कोई सच्चाई नहीं होती। और जो हमारे यहाँ कुछ कह लें कि कम इल्म लोग इन चीज़ों में बिलीव कर लेते हैं, नौज़ बिल्ला, उनको इन चीज़ों से ख़ास तौर पे बचना चाहिए। अब यही फॉर्चून टेलर या सूट सेयर, इनका गेम प्लान जो होता है, ये या तो आपकी ज़िंदगी में आपके फ्यूचर की प्रिडिक्टेबिलिटी जब ये करते हैं, फ्यूचर की प्रिडिक्शंस करते हैं, या तो वो आपकी लाइफ में पॉजिटिव इम्पैक्ट लेके आएगी या नेगेटिव इम्पैक्ट लेके आएगी। पॉजिटिव क्या इम्पैक्ट लेके आएगी? लेट से किसी बंदे को पता चल गया है कि मिसाल के तौर पे मैं आज से 2 महीने बाद एक बहुत ही नेक इंसान बनने वाला हूँ, तो वो तो ऑब्वियसली उसके अंदर एक खुशी की फीलिंग्स आएंगी कि यार मैं एक, अल्लाह ताला की ज़ात मुझे हिदायत देगी और मैं नेक रास्ते पे चल पड़ूंगा। लेकिन नेगेटिविटी क्या आती है? मिसाल के तौर पे एक बंदे को ये बता दिया जाता है, ये लोग बताते हैं कि 2 महीने बाद तुम मर जाओगे। ठीक है, अब वो मरता नहीं है, लेकिन ये कहते हैं 2 महीने बाद तुम मर जाओगे। अब यहाँ से अभी से या तो वो बंदा रहमान के रास्ते पे चलेगा या वो शैतान के रास्ते पे चलेगा। जब एक इंसान को पता चलता है वो मरने वाला है, तो या तो वो टोटली भटक जाता है या वो सीधे रास्ते पे आ जाता है। अब जो भटक जाता है वो मायूस हो जाएगा, और कहते हैं शिर्क के बाद सबसे बड़ा गुनाह क्या है? मायूसी है। तो आप उस बंदे को नऊज़ बिल्ला मायूसी में डाल रहे हैं, ये जो काहिन लोग हैं। तो वो अगर अगले 2 महीने मायूसी में गुजारता है, तो उसके गुनाहगार वो काहिन भी हो रहे हैं, और वो इंसान तो है ही है गुनाहगार, और वो 2 महीने बाद मरता भी नहीं है। तो फिर, तो ये प्रिडिक्शंस या तो इंसान को पॉजिटिव रास्ते पे लगा सकती हैं या नेगेटिव रास्ते पे लगा सकती हैं। शैतान हमारे साथ है, शैतान हमेशा नेगेटिव रास्ते पे ही लगाता है, पॉजिटिविटी की तरफ वो कम ही आपको इंक्लाइन करता है। अच्छा, एक लास्ट कॉन्सेप्ट इन्हीं फॉर्च्यून टेलर्स का, कि ये माइंड मैनिपुलेशन करते हैं, ये साइकोलॉजी के कॉन्सेप्ट्स को डिफरेंट को फॉलो करते हैं। मिसाल के तौर पे हम सब यंग जनरेशन बैठे हैं, ये सेशन सुन रहे हैं। अब एक बंदे के पास आप जाते हैं, कोई भी काहिन है, कोई भी सूटसेयर है, किस्मत का हाल बताने वाला है, वो अचानक से आपको कहता है जी कि आप तो बड़े आशिक मिजाज हैं, आप तो बड़े माशूक मिजाज हैं। अब ऑब्वियसली इस एज में, मतलब टीन एज से निकल के अब इस एज में या टीन एज में, इंसान को प्यार मोहब्बत ये वाली चीज़ें, ऐसे मुख्तलिफ इस तरह के कॉन्सेप्ट उसके माइंड में आते रहते हैं। तो हमारे जैसा बंदा क्या होगा, बोला बाला बंदा, वो कहेगा जी हाँ जी बाबा जी बड़े पूछे हुए हैं, बाबा जी ने कहा है मैं बड़ा आशिक मिजाज हूँ। ठीक है। तो हमारे यहाँ आजकल मीडिया इस तरह की हमारी ब्रेन मैपिंग और मीडिया प्रोग्रामिंग कर रहा है कि मूवीज और ड्रामास और गाने वगैरह सुन सुन के हमें ऐसे लगता है कि हमें वाकई मोहब्बत होगी, हालांकि वो कोई ऐसी कोई चीज़ होती ही नहीं है। तो ये माइंड मैनिपुलेशन आपके साथ करते हैं, आपके माइंड को रीशेप करते हैं, रिफॉर्म करते हैं, आपके व्यूज़ को, आपके ओपिनियंस को मोल्ड करते हैं। तो एक तो इनके पास ये बड़ा एक हथियार होता है, खतरनाक हथियार होता है। अब मैं इनके काउंटर में एक बात आपसे करना चाहता हूँ, जो कि ये नेक्स्ट स्लाइड में है। वो ये है कि अगर इन लोगों के पास इतना ही इल्म है, ये इतने ही पढ़े लिखे और समझदार हैं, तो ये फ्यूचर में स्टॉक्स में क्यों नहीं इन्वेस्ट करते? ये फॉर्चून टेलर्स, ये काहिन, ये प्रॉपर्टी क्यों नहीं बाय करते? ये गोल्ड में क्यों नहीं इन्वेस्ट करते? ये जो आजकल पाकिस्तान में बेशुमार डाइवोर्स हो रहे हैं, ये किसी के डाइवोर्स क्यों नहीं बचा सकते? जो मेजर वॉर्स होती हैं, अगर इनको फ्यूचर का पता है कि फ्यूचर में ये होगा, तो ये बड़ी बड़ी जंगें क्यों नहीं रुकवा सकते? इसलिए क्योंकि ये सब झूठ होता है, ये सब इनकी कहानियां होती हैं। यूक्रेन और रशिया की वॉर क्यों नहीं रुकवाई किसी एस्ट्रोलॉजिस्ट ने, किसी फ्यूचर प्रिडिक्टर ने? इसराइल और फ़लस्तीन का जो इशू चल रहा है, 7 अक्टूबर को जो भी हुआ, तो क्या इसराइल में या दुनिया में किसी भी जगह पे कोई ऐसा फॉर्चून टेलर नहीं था कि जो इसराइल को पहले ही बता देता कि 7 अक्टूबर को हमास वाले हमला करने वाले हैं, अपना दिफा कर लो? नहीं कर सके वो लोग दिफा। क्यों? क्योंकि इनके पास कोई इल्म ही नहीं होता, ये बस एक लकीर के फ़कीर बनाते हैं हर इंसान को। अगर इनके पास इतना ही इल्म होता, मैं अक्सर एक चीज़ सोचता हूँ कि ये लोग जो आपको अड्डों पे मिलते हैं, ये लोग जो आपको किसी घर में बैठे मिलते हैं, किसी गली में बैठे मिलते हैं, ये इनके पास इतना इल्म ही नहीं है। इनके पास अगर इल्म होता, ये किस्मत का, आपकी किस्मत बदलने चले हैं, ये अपनी किस्मत क्यों नहीं बदल रही? ये खुद तो चौक पे बैठे हुए हैं।
गले में इन्होंने वो पोस्टर लटकाया हुआ है जी, किस्मत का हाल जाने, ये करें वो करें। तो ये अपनी किस्मत क्यों नहीं बदल सके? अपना इनका हुलिया देखें, इतने अगर ये पहुंचे हुए हैं तो ये कॉन्सेप्ट हमें समझने की ज़रूरत है कि ये सब इनकी कहानियाँ हैं, ये सब उनकी बातें हैं, और ये सब हमें अपने जाल में फंसाते हैं। डेली मेल यूके का एक न्यूज़पेपर है, उसके अकॉर्डिंगली, उस यूनिवर्सिटी की रिसर्च के अकॉर्डिंगली, जो हॉरोस्कोप जो लोग पढ़ते हैं ये लेस इंटेलिजेंट होते हैं। क्यों? क्योंकि वो कम्प्लीटली रिलाई करना स्टार्ट कर देते हैं इन चीज़ों के ऊपर जिनका कोई वजूद ही नहीं है। तो वो लेस इंटेलिजेंट होते हैं। क्यों? क्योंकि उन वो फ्यूचर पे प्रिडिक्ट करना स्टार्ट कर देते हैं, फ्यूचर पे रिलाई करना स्टार्ट कर देते हैं कि हमारा फ्यूचर ऐसा होगा, और फ्यूचर कुछ और निकलता है। ठीक है। तो ये लेस इंटेलिजेंट होते हैं। अच्छा, एक और चीज़, अभी ये मिसाल के तौर पे ये बड़ी एक कॉमन चीज़ है, आप फ्यूचर प्रिडिक्ट कर सकते हैं। मिसाल के तौर पे हमारे जो बोर्ड के एग्जाम्स होते हैं, ठीक है, पिछले 5 साल के पेपर्स को देख के हम क्या कहते हैं कि फ्यूचर के पेपर में जो आगे हमारा पेपर होना है उसमें ये शॉर्ट क्वेश्चंस आएंगे, ये लॉन्ग क्वेश्चंस आएंगे, ये मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस आएंगे। ठीक है, वो हमारे तीर तुक्के होते हैं, आ जाए तो बिस्मिल्लाह, ना आए तो फिर क्या होता है कि हम ही अफसुर्दा हो जाते हैं। तो ये पिछले 5 साल के हालात को मद्देनजर रखते हुए हम आगे की प्रिडिक्शंस कर सकते हैं। ये लोग भी ऐसे ही करते हैं, हमारी साइकी के साथ खेलते हैं कि पुराने हालातों वाकयात को मद्देनजर रख के ये आगे की प्रिडिक्शंस कर लेते हैं। ठीक हो जाए तो ठीक है, गलत हो जाए तो गलत है। लेकिन इस्लाम वो है जो कि आपको हर बात ऑथेंटिक बता रहा है। इसी तरह फ़िरौन की बात कर लें, फ़िरौन के पास कितने काहिन थे? ठीक है, फ़िरौन के पास कितने लोग थे जिन्होंने बताया कि मूसा अलैहिस्सलाम पैदा होंगे और वो इसराइल के लोगों को, बनी इसराइल को, यानी कि तुम्हारे से निजात दिलाएंगे। ठीक है, फिर उन्होंने क्या उखाड़ लिया? कुछ उखाड़ लिया? कुछ भी नहीं हुआ। क्या? वही जो अल्लाह का प्लान था, यानी कि बनी इसराइल सारे के सारे दरिया से गुजर गए, और फिरौन की सारे के सारे जो उसकी फौज थी और जो फिरौन था वो पानी में गर्क हो गया। तो क्या उखाड़ लिया उसने फ्यूचर का पता करा के भी? सो दीज थिंग्स डजेंट मैटर, इनका कोई खास वजूद नहीं है। इसी तरह हमारे यहाँ कुछ लोग हैं, वो कहते हैं जी कि फलां फलां दिन बड़े मनूस होते हैं, अनफॉर्चुनेट होते हैं, अनलकी होते हैं। ऐसी कोई चीज़ नहीं है, ये सब के सब मुसलमान के, इंसान के अमाल के ऊपर इन्हसार करता है। कौम आद और कौम समूद, उनके ऊपर 7 दिन, कुरान पाक में ये वाक़या दर्ज है, 7 दिन और 8 रातें उनके ऊपर अल्लाह ताला की ज़ात की तरफ से अजाब आया था। कौम जो हज़रत साले से पहले जो कौम आई थी, कौम आद, उनके ऊपर 7 दिन और 8 रातें अजाब आया था। तो वो जुमरात, जुम्मा, हफ्ता, इतवार, सोमवार, मंगल, बुध, इस तरह के दिन थे। तो क्या हम ये कहेंगे ये सारे दिन मनूस हैं? नहीं, नौजुबिल्ला से हम कभी भी नहीं कह सकते। क्यों? क्योंकि इस्लाम कहता है कि सबसे मुबारक दिन जुम्मे का दिन है। ठीक है, जुमेरात की जो रात होती है, शब जुम्मा, वो मुबारक है। सोमवार का दिन बड़ा मुबारक है, रिसालत में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत है। तो ये कहना कि ये दिन बड़े मनूस होते हैं, ये भी एक गलत कॉन्सेप्ट है जो हमारे माशरे में बहुत ही कॉमन पाया जाता है। ये सब इंसान के अमाल के ऊपर जो है इन्हसार करता है। अब एक मिसाल के तौर पे एक इंसान है जो जुम्मे के दिन या संडे के दिन नेक अमाल करता है, 5 वक्त की नमाज पढ़ता है, ठीक है, और उसकी दिन ज़िंदगी में कामयाबियां आ रही हैं, तो वो क्या कहेगा? ये मनूस दिन है? नौजुबिल्ला नहीं, ये टोटली आपकी आपकी जितनी ज़िंदगी आपके अमाल के इर्द गिर्द अराउंड जो है वो रिवॉल्व करती है। आप अच्छे काम करोगे, आपके लिए आगे कामयाबियां हैं। आप बुरे काम करोगे, आपके लिए वो दिन भी मनूस हो जाएंगे, आपके अकॉर्डिंगली मनूस होंगे, इस्लाम के अकॉर्डिंगली नहीं। और आगे की ज़िंदगी तो आपकी फिर प्रॉपर ख़राब हो ही गई है। आगे चलते हैं। अच्छा जी, कंक्लूजन बस लास्ट पे आ रहे हैं। अल्लाह ताला की ज़ात बहुत ही खूबसूरत अंदाज में, और मेरे लिए ये जो आयत है, ये मेरी पिछली कोई 11-12 साल से ये आयत मेरे लिए मोटिवेशन है। सूरह अल बकरा में अल्लाह ताला की ज़ात फरमाती है आयत नंबर 216 में, हालांकि ये आयत जो है फ़र्ज़ की गई है उन लोगों के लिए जो कि जिहाद करने के लिए थे, ये जिहाद के कॉन्टेक्स्ट में आयत है। लेकिन आपने इसका मतन, इसका कॉन्टेक्स्ट समझना है। वो क्या है कि तुम पर फ़र्ज़ हुआ खुदा की राह में लड़ना। इस एक लाइन को अभी फिलहाल स्किप कर दें और आगे चलें। और तुम्हें नागवार है और करीब है कि कोई बात तुम्हें बुरी लगे और वो तुम्हारे हक में बेहतर हो, और करीब है कि कोई बात तुम्हें पसंद आए और वो तुम्हारे हक में बुरी हो, और अल्लाह जानता है और तुम नहीं जानते। इसको मैं पैराफ्रेज करके इस तरह आपको समझाता हूँ कि अल्लाह ताला की ज़ात फरमाती है कि मुमकिन है कि एक चीज़ को तुम अपने लिए अच्छा जानो, लेकिन वो तुम्हारे लिए बुरी हो सकती है, शर हो सकती है, ईवल हो सकती है। और मुमकिन है कि एक चीज़ को तुम अपने लिए बुरा जानो, लेकिन वो तुम्हारे लिए अच्छी हो सकती है। और आगे अल्लाह ताला की ज़ात फरमाती है कि मैं जानता हूँ तुम नहीं जानते। यानी कि अल्लाह ताला की ज़ात फरमा रही है कि आज तुम्हें कुछ पसंद है, कोई जॉब, कोई डेजिग्नेशन, कोई फीमेल, कोई ऐसी ख्वाहिश है, कोई गाड़ी है, कोई बंगला है जो तुम्हें पसंद है, ठीक है,
تمہیں پسند ہے، لیکن اللہ تعالیٰ کی ذات جانتی ہے کہ وہ فیوچر میں وہ چیز تمہارے لیے کتنی خراب ہو سکتی ہے، کتنا تمہاری زندگی میں نقصان پیدا کر سکتی ہے، کتنا تمہیں بربادی اور فساد کی طرف لے کے جا سکتی ہے۔ آپ اپنی لائف میں دیکھیں، آپ نے زندگی میں کیا کچھ چاہا ہوگا، اور وہ اگر آج آپ کو نہیں ملا، ٹھیک ہے، تو آپ دیکھتے ہوں گے، اگر آپ پازیٹیولی دیکھتے ہیں تو آپ کہتے ہیں کہ یار اللہ تعالیٰ کا لاکھ شکر ہے کہ وہ چیز، وہ شخصیت یا وہ کوئی گاڑی یا وہ کوئی خواہش میری پوری نہیں ہوئی، ورنہ میں برباد ہو جاتا۔ پھر اللہ تعالیٰ کی ذات کہتی ہے کہ کچھ ایسی چیزیں ہیں جو کہ تمہیں ناپسند ہیں لیکن وہ تمہارے لیے اچھی ہیں۔ مثال کے طور پہ آج کا جوان میوزک میں بہت زیادہ انٹرسٹ ہے، بہت زیادہ میوزک کے اندر ہے، ٹھیک ہے، لیکن وہی میوزک آپ کو کیا کرتا ہے کہ برائی کی طرف لے کے جاتا ہے، خرابیوں کی طرف لے کے جاتا ہے، پرابلمس کی طرف لے کے جاتا ہے، آپ کو ڈپریشن کا شکار کرتا ہے، آپ کو ڈرگس پہ لگاتا ہے، آپ کو نشہ آور چیزوں پہ لگاتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ چیزیں ابھی بظاہر تو ہمیں لگتی ہے کہ یار لوگ ہمیں میوزک سے منع کر رہے ہیں، بری بات ہے، کیوں ہمیں منع کرتے ہیں، ہمیں تو اتنا پسند ہے، لیکن وہ فیوچر میں آپ کے لیے فائدہ مند ہے۔ شراب آج کے دور میں آپ کے لیے نقصان دہ ہے، ہمیشہ سے نقصان دہ تھی، ٹھیک ہے، لیکن اس کے پیچھے فائدہ کیا ہے جو اللہ تعالیٰ کی ذات جانتی ہے کہ وہ ہمیں ڈیویٹ نہیں کرتی، وہ ہمیں انٹاکسیکینٹ نہیں کرتی، وہ ہمیں کیا کہتے ہیں اس کو، کسی سرور میں نہیں لے کے جاتی، بلکہ وہ کیا کرتی ہے کہ ہمیں اپنے ہوش و حواس میں رکھتی ہے اور ہمیں غلط اپنی لائف میں کوئی پرابلمٹک سچویشن کریٹ کرنے سے بچا لیتی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کی ذات یہی کہہ رہی ہے کہ میں جانتا ہوں تم نہیں جانتے۔ تو یہ چیز، یہ آیت ہمیں سمجھنے کی خاص ضرورت ہے، یہ ہماری موٹیویشن ہونی چاہیے۔ آخری چیز میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ اسلام جو ہے وہ کمپلیٹ ضابطۂ حیات ہے، میں بار بار کہہ رہا ہوں، اس جو سائنس ہے وہ ٹیسٹ اینڈ ٹرائل فیز سے گزری ہے۔ 1400 سال پہلے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس حدیث کے مطابق ایک چیز بتا دی تھی کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جب تمہارے کسی کے برتن میں مکھی گر جائے تو اسے اسی میں ڈبو لو، بلا شبہ اس کے ایک پر میں بیماری اور دوسرے پر میں شفا ہوتی ہے، اور یہ اپنے بیماری والے پر سے اپنا بچاؤ کرتی ہے، لہٰذا اسے ساری کو ڈبو لینا چاہیے۔ سائنس یہ چیز آج پروف کر رہی ہے، گوگل پہ سرچ کریں اس چیز کو، سائنس نے آج یہ چیز پروف کی ہے کہ مکھی کے ایک پر میں جو ہے وہ زہر ہے اور دوسرے پر میں اینٹی ڈوٹ ہے۔ 1400 سال پہلے آپ کے دین نے، اسلام نے یہ چیز بتا دی ہے کہ مکھی اگر آپ کے برتن میں گر جائے تو اس کو نکالو اور اس کو دوبارہ ڈبو، کیوں؟ کیونکہ زیادہ تر چانسز ہیں، پروبیبلٹی ہے کہ وہ اس سائڈ پہ گری ہوگی جس میں زہر ہوگا، اس پر والی سائڈ سے گری ہوگی جس میں زہر ہوگا، لیکن اس کے جب دوبارہ ڈبو گے تو دوسرا جو اس کا پر ہے اس میں شفا ہے، اس میں اینٹی ڈوٹ ہے، تو اس اینٹی ڈوٹ سے کیا ہوگا، آپ کا جو کھانا ہے وہ پاکیزہ ہو جائے گا، اس میں وہ جو زہر ہے وہ پراپر کی پراپر، پوری کی پوری ایلیمینیٹ ہو جائے گی۔ تو یہ چیز اسلام آپ کو بتا چکا ہے، لیکن ہمارا جوان جو ہے آج کے دور میں سائنس پہ سب سے زیادہ اس کی ریلائنس ہے، سائنس پہ سب سے زیادہ اس کا اعتماد ہے۔ دین وہ ہے جو آپ کو 1400 سال سے لے کر ابھی تک بتا چکا ہے، ناسا آپ کو بتا رہا ہے کہ چاند کے دو ٹکڑے ہوئے ہوئے ہیں، جبکہ آپ کے دین نے بتا دیا کہ 1400 سال پہلے ایک معجزہ ہوا جس سے چاند کے دو ٹکڑے ہو گئے۔ 1400 سال پہلے بتا دیا گیا تھا کہ ایک دور ایسا آئے گا کہ لوگ ہاتھ ملانے سے ڈریں گے، اور وہ دور آیا، کورونا کا دور آیا، آج وہ چیز پروف ہو رہی ہے۔ 1400 سال پہلے آپ کو بتا دیا گیا ہے کہ مکہ کے جو بدو ہوں گے بڑی بڑی عمارتیں بنائیں گے، آج وہ دور ہے، بڑی بڑی عمارتیں، کمپٹیشن لگا ہوا ہے۔ 1400 سال پہلے بتا دیا گیا تھا کہ آخری دور میں لوگ میوزک کو، موسیقی کے آلات کو حلال بنا لیں گے، آج وہ چیزیں حلال بنا لی گئی ہیں۔ 1400 سال پہلے آپ کو بتا دیا گیا تھا کہ آخری دور میں کیا ہوگا، کہ مسلمانوں کے اوپر سب سے زیادہ ظلم و ستم ہوں گے، ٹھیک ہے، اسلام جو ہے وہ ایک جیسے پہلے تھا ویسے ہی ہوگا، یعنی کہ اسلام جب شروع ہوا تھا تو وہ بالکل ایک انجان سا دین تھا، اور ابھی بھی انجان ہو جائے گا آخری دور میں۔ آج دیکھ لیں کتنے لوگ ہیں جو اپنے دین کو اون کرتے ہیں، زیادہ تر تو وہ لوگ ہیں جو دین سے بھٹکے ہوئے ہیں، بہت لمیٹڈ لوگ ہیں، بہت لمیٹڈ لوگ ہیں جو دین کو اون کر رہے ہیں اور دین پہ چل رہے ہیں۔ تو اسلام آج سے پھر انجان ہو گیا ہے، انجان سے مراد یہ نہیں ہے کہ پراپر انجان ہو گیا ہے، نعوذ باللہ، انجان سے مراد کہ ہم دین کو اون نہیں کر رہے۔ اب یہاں پہ میں اکثر ایک بات کہتا ہوں کہ اسلام ہم سے نہیں ہے، ہم اسلام سے ہیں۔ یہ چیز ہمارے ینگ جنریشن کو اور ہر مسلمان کو سمجھنی چاہیے کہ ہم اسلام سے ہیں، اسلام ہم سے نہیں ہے، سو ہمیں اپنے دین کو اون کرنا چاہیے اور پراؤڈلی فیل کرنا چاہیے کہ ہم مسلمان ہیں، اور اس کو اپنی لائف میں امپلیمنٹ کرنا
بہت इंपॉर्टेंट ہے، और ये एस्ट्रोलॉजी और इस तरह के कॉन्सेप्ट से, शिरक वाले कॉन्सेप्ट से निकलना चाहिए। आखिर में बस यही बात है, दुआ किया करें, अल्लाहुम्मा इन्नी अस्सअलुका इल्मन नाफिया व रिज़्क़न तय्यबा व अमलन मुतक़ब्बला, वो इल्म जो नफ़ा बख्श हो, यानी कि एस्ट्रोलॉजी और इन चीज़ों से हमने बचना है। और हलाल रिस्क हो हमारे पास, और वो अमल हो जो कि मुतक़ब्बल हो, कंसिस्टेंट हो। तो ये आज का सेशन था, और मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ लिटरली। अगेन दुआ में याद रखा करें, और बाकी भी पूरी उम्मत के लिए काइंडली दुआ किया करें। बहुत शुक्रिया भाइयों, और जज़ाकल्लाह। थैंक यू सो मच।